अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर में जिस तरह 144 बच्चों को मौत के घाट उतारा गया, ये वाकया शायद कभी भी हमारी याददाश्त से नहीं जा सकता। इस वाक़े को 6 बरस होने को आए, लेकिन आज भी मुल्ज़िमान के अफ़्रे किरदार को नहीं पहुंच सके। यही वजह है कि हर साल आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चों के वालिदैन अपने बच्चों के कत्ल पर एहतजाज के लिए इकट्ठे होते हैं। इस बार इनके साथ पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के लीडर अली वज़ीर भी मौजूद थे, लेकिन उन्हें वहाँ से गिरफ्तार कर लिया गया, हथकड़ियाँ लगा दी गईं और ग़ालिबन कराची में एक नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। इससे ज़्यादा अली वज़ीर के बारे में हमारे पास कोई ख़ास मालूमात नहीं है। यही वजह है कि हमने आज की पॉडकास्ट में पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की लीडर सना एजाज को मदऊ किया है। सना एजाज खुद भी सहाफ़त के शोबे से मुंसलिक रह चुकी हैं और अब इंसानी हुकूक के लिए आवाज़ उठाती हैं। सबसे पहले तो सना, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक़्त में से सुबह के वक़्त निकाला और इस पॉडकास्ट में शिरकत के लिए हामी भरी। बहुत शुक्रिया सादिया आपका, क्योंकि आज पिछले 2.5 साल से हमें कोई एयर टाइम, कोई कवरेज नहीं देता। हम तो कंप्लीट मीडिया ब्लैकआउट है, बल्कि हमारे जो पिछले फौज के जो वो हैं, स्पोक्स पर्सन हैं आईएसपीआर के, उन्होंने बाकायदा शुक्रिया अदा किया था पिछले साल 2019 में, कि बहुत शुक्रिया पाकिस्तानी मीडिया के, वो कि इनको कवरेज नहीं देती। तो आपका शुक्रिया कि आप हम जैसे इंसानी हकूक पे काम करने वाले लोगों को अपना टाइम दे रही हैं। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सना। सना, हम इस पॉडकास्ट को डायरेक्टली आगाज़ करेंगे उसी बात से जिस बात के लिए हम इकट्ठे हुए हैं, जिस बात पे बहुत से लोगों को तशवीश है, अब वो अली वज़ीर साहब के बारे में। सबसे पहले तो जी, ये जी। बताइए कि ये एकदम से गिरफ्तारी कैसे हो गई? वो तो प्रोटेस्ट में बैठे हुए थे। हाँ। अ, ऐसा है, थोड़ा-सा इस सब के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको अली वज़ीर का बैकग्राउंड पता हो, कि अली वज़ीर बुनियादी तौर पे 2.5 साल की जो तहरीक है, उससे पहले क्या थे? जी। उनका ख़ानदानी बैकग्राउंड क्या है और उनकी एक तसलसल जिद्दोजहद की क्या है? सादिया, ये जो ख़ानदान है वज़ीर ट्राइब से ताल्लुक़ रखता है, साउथ वज़ीरिस्तान से ताल्लुक़ रखता है। इनका एक ख़ानदानी बैकग्राउंड ये भी है कि ये वज़ीरिस्तान के अंदर जो तलिबानाइज़ेशन का दौर शुरू होता है, उस वक़्त से पहले से ये लोग रेज़िस्ट करते रहे हैं, क्योंकि इनका ख़ानदान जो है वो चीफ़ है अपने ट्राइब के। इनके फ़ादर जो है मिर्ज़ा आलम ख़ान साहब जो है वो चीफ़ थे अपने ट्राइब के, वज़ीर अहमदज़ई ट्राइब के। और ये मुसलसल रेज़िस्टेंस इनकी रही है तालिबान के खिलाफ, किसी भी दहशतगर्द तंज़ीम जो वहाँ पे है। और पाकिस्तान की हिस्ट्री आप उठा के देख लें कि ये जो हम फाटा, फॉर्मर फाटा का जो इलाका है, चाहे वो वज़ीरिस्तान से लेकर जितनी भी 7 एजेंसियाँ और 6 फ्रंटियर रीजन्स के जो इलाके हैं, इनमें मुसलसल पाकिस्तान ने कभी रशिया के खिलाफ अमेरिका के कहने पर तालिबान को बनाया, कभी जिहादियों को बनाया, कभी उनको रखा अपने, ये जो ब्लू आइड बेबीज़ हैं उनको रखे रहा। तो ये ख़ानदान मुसलसल उनके खिलाफ रहा, मुसलसल अपने इलाके के अमन के लिए, अपने जो कल्चरल वैल्यूज़ हैं, अपने इलाके की एक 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 जो तरीक़ाकार होता है इनका अपना, तो उसको मुकर्रर रखा। तो उसमें 2003 में इनके जो बड़े भाई हैं फ़ारूक वज़ीर साहब, वो चूँकि बहुत ज़्यादा क्रिटिकल थे तालिबान के हवाले से और अपने इलाके की इख्तियार के हवाले से, कि वो सिविलियन सुप्रीमेसी पे यकीन रखते थे, तो उनको टारगेट किया गया 2003 में सबसे पहले। फिर ये सिलसिला वहाँ रुका नहीं। वो मेरे ख़्याल में जब हम बात करेंगे कभी भी वज़ीरिस्तान में टारगेट किलिंग के हवाले से, तो सबसे पहला टारगेट जो था वो फ़ारूक वज़ीर था। फिर उसके बाद एक सिलसिला शुरू हुआ, ट्राइबल एल्डर्स को, क्लेरिक्स को, जो भी ऐसा बंदा होता, चाहे वो क्लेरिक होता, चाहे वो लीडर होता, चाहे वो कम्युनिटी लीडर होता, चाहे वो एक ऐसा नौजवान होता कि वो अमन की बात करता, उसको ज़रूर टारगेट किया जाता। फिर या पूरे-पूरे जिरगों को टारगेट किया गया वहाँ पे। लेकिन सिलसिला शुरू हुआ फ़ारूक वज़ीर से। फिर वहाँ पे 2005 में इनके एक बहुत बड़ा चंक इनका फैमिली का समेत मिर्ज़ा आलम इनके फ़ादर, उस समेत इनके 2 चचा, 2 तायाज़ाद इनके, और कुछ और एक्सटेंडेड फैमिली के मेंबर्स को एक साथ कत्ल किया गया 2005 में।
اور آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ اس وقت علی وزیر خود بتاتے ہیں ہمیں کہ وہ اس وقت کلیکٹیو رسپانسبلٹی میں ایف سی آر کے اندر وہ گرفتار تھے جس وقت ان کی فیملی کو ٹارگٹ کیا گیا. اب ایف سی آر کا تھوڑا سا اپنے جو دیکھنے اور سننے والے ہیں ان کو بتاتے چلے کہ ایف سی آر بیسیکلی 1901 میں برٹشرز کی طرف سے امپوز کیا گیا ایک لا کا سیٹ ہے جو امپوز کیا گیا, لیکن پاکستان میں بدقسمتی سے جو فاٹا کا علاقہ ہے وہاں پہ رہا یہ قانون. اس کو ہم کالے قانون کے نام سے یاد کرتے ہیں کیونکہ بہت خواتین کی بات کی جائے, سویلینز کی بات کی جائے تو یہ ہمیشہ ان کے اوپر بالکل ایک ایسا قانون جس میں انسانی حقوق کی دجیاں اڑائی گئی. تو یہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی اسی میں سے ایک قانون کا حصہ ہے کہ اگر کسی کے گاؤں میں, کسی کے ٹرائب میں کسی نے بھی کوئی جرم کیا ہے تو پورا گاؤں, پورا ٹرائب, پورا خاندان اس کا ذمہ دار ہوگا, چاہے وہ ڈائریکٹلی اس کرائم میں انوالو ہو یا نہ ہو. فرنٹیئر کرائم ریگولیشنز ایف سی آر میں پہلا جو پتھر پڑا, تھوڑی سی اچھائی ہمیں نظر آئی وہ 2010 میں تھی جب 18 امینڈمنٹ آئے تو اس میں کلیکٹیو رسپانسبلٹیز میں سے 65 سال کی عمر کے لوگوں کے جو ہے اس کو ہٹایا گیا. پھر اس میں سے پھر 25 امینڈمنٹ میں اس کو پورا ہٹا کے جو ہے انٹرم گورننس ریگولیشنز کو لایا گیا. وہ ایک الگ ڈسکشن ہے, لیکن شارٹ میں یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ ایف سی آر جیسے کالے قانون جو تھے اس میں سے بھی مطلب ایک طرف آپ کو طالبان اٹیک کرتی ہے, دوسری طرف گورنمنٹ آپ کو جو ہے وہ پکڑتی ہے اور آپ کی انسانی حقوق کی دھجیاں اڑاتی ہے. آپ کو فریڈم آف ایکسپریشن بھی نہیں ہے وہاں پہ. تو 2005 میں جب ان کو ٹارگٹ کیا گیا, علی وزیر صاحب اس وقت کلیکٹیو رسپانسبلٹی میں جو لوکل اتھارٹیز کے اس میں تھے, پریزن میں تھے. اس کے بعد یہ سلسلہ پھر مسلسل, پھر ایکسٹینڈیڈ فیملی اور کلوز فیملی اس کو ملا کر یہ قتل عام چلتا رہا. لیکن ان کی جو ریزسٹنس رہی وہ صرف قتل عام تک محدود نہیں تھی. مطلب ان کی والدہ ہیں, خواجہ مینا نام ہے ان کا, جس کا مطلب ہے پیٹ لو, بہت اور مخلص سی خاتون ہے. ان کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں ان کے سارے مطلب بزنسز کو بھی ٹارگٹ کیا گیا, مطلب ان کے گیس اسٹیشن کو اڑایا گیا طالبان کی طرف سے. پھر ان کے جو باغات تھے ان میں جو ہے پوائزنس اسپرے کروائے گئے. پھر یہاں تک کہ وہ کہتی ہیں کہ جب ہمارے پاس کچھ نہیں بچا اور ہم آئی ڈی پیز کی شکل میں وہاں سے نکلے تو بہت سارے لوگوں نے کلیکٹیو وہ کیا, کیونکہ آپ کسی ٹرائب کے چیف ہوتے ہیں اور آپ کے ساتھ میں ظلم ہوتے ہیں. ایک طرف سے آپ کو طالبان ٹارگٹ کرتی ہے, ایک طرف سے آپ کو گورنمنٹ ٹارگٹ کرتی ہے یا اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیٹ ٹارگٹ کرتی ہے, تو یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم ایسے بے سر سامانی کی حالت میں ڈیرہ اسماعیل خان آئے اور لوگ ہمارے جب ہیلپ کرنے کی کوشش کرے تو گورنمنٹ اسٹاپ کرتی تھی ان کو, گورنمنٹ ان کو مطلب منع کرتی تھی کہ آپ نہ کریں, ان کو ہیلپ نہ کریں. یہ سلسلہ جاری رہا اور اس سلسلے میں ان کے سارے گیس اسٹیشن اور یہ سب کو توڑایا گیا, باقی سب کچھ تو کیا گیا. جب پشتون تحفظ موومنٹ کی بات آتی ہے تو آخر میں وہ جو یہاں پہ وہ سفر کرتے ہیں تو اس میں یہ سب سے زیادہ مطلب جب ہم بات کرتے ہیں کہ آپ نے کہا نا کہ یہ سلسلہ رہا کہ ان کو قتل نہ کیا جائے, یہ ہیش ٹیگ چلا, تو یہ قتل کے جو ہے یہ سلسلہ ان کا خاندانی چلا آ رہا ہے کہ ایک طرف سے آپ کو اسٹیٹ ٹارگٹ کر رہی ہے اور دوسری طرف سے آپ کو نان اسٹیٹ ایکٹرز. تو جب اسٹیٹ اور نان اسٹیٹ ایکٹرز مل کر ایک خاندان کو ٹارگٹ کرے, ایک ٹرائب کو ٹارگٹ کرے, اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ آپ کچھ ایسا کر رہے ہیں جو ریاست نہیں چاہتی, جو نان اسٹیٹ ایکٹر نہیں چاہتے کہ وہ اس علاقے کی امن کے حوالے سے ہو, سویلین سپریمیسی کے حوالے سے ہو اور بنیادی طور پر انسانی حقوق کے حوالے سے ہو. تو یہ سارا سلسلہ ایسا چلا آ رہا ہے. پھر ہم پی ٹی ایم میں ایک آخری بات بتاؤں کہ پی ٹی ایم میں ان کے کزن ہے, فرسٹ کزن ہے عارف وزیر. جب 2018 میں علی وزیر پہ اٹیک ہوا تو اس میں وہ زخمی ہوئے تھے اور پھر ابھی 2020 میں ان کو شہید کیا گیا, قتل کیا گیا نامعلوم افراد کی طرف سے. تو یہ ایک ایسا ہے کہ آپ کبھی وزیرستان میں ان کے جو علاقہ ہے غواخواں ایک گاؤں ہے جو ان کا, آپ جب اس میں جائیں گے تو کسی سے بھی پوچھیں کہ علی وزیر کے خاندان کا وہ قبرستان کہاں ہے, تو اس میں شہیدوں کا قبرستان الگ سے ہے جس میں آپ کو مطلب 18 سے آگے آپ کو وہ لوگ ملیں گے جو اپنی موت نہیں مرے, جن کو مارا گیا, جو ان کی کلوز فیملی اور پھر ایکسٹینڈیڈ فیملی کو ملا کے 18 لوگوں کی. اور ابھی اس کی والدہ مجھے بتا رہی تھی کہ
तकरीबन 12 के करीब इनकी घर के अंदर, क्योंकि ये वो सारी फैमिली एक साथ रहती है, 12 इनके घर के अंदर जो है वो बेवाएँ रहती हैं। इतने बहुत सारे बच्चे जो हैं वो इनके वो यतीम हैं। तो ये इनकी हिस्ट्री है। तो इस वजह से ये जो हमने एक हैशटैग चलाया, पहले रिलीज़ अली वज़ीर और फिर उसके बाद जो दूसरा हैशटैग चला सेव अली वज़ीर या डू नॉट किल अली वज़ीर, वो इस वजह से था। जी। जी, मैं अब उसी हैशटैग की तरफ भी आते हैं, लेकिन इससे पहले एक और जो मेरा सवाल है वो ये है सना कि जब भी आप किसी को गिरफ्तार करते हैं, तो एक उसका एक कानूनी तरीका होता है, वारंट्स आते हैं, एक प्रोसेस होता है। अली वज़ीर के ऊपर जो एलिगेशंस हैं, हमने सुनने में आया है कि उन पे दहशतगर्दी के इल्ज़ामात लगे हैं। आप ज़रा इलैबोरेट कर सकती हैं कि क्या एलिगेशंस हैं, वो क्या कानूनी अ, वो वजह या तौजीह पेश की गई है उनको अरेस्ट करने के लिए? इसके लिए फिर हम दोबारा थोड़ा-सा पीछे बैकग्राउंड मैं आपको बताऊँ कि जब हम बात करते हैं पीटीएम में हमारे सेंट्रल लीडरशिप की, तो अली वज़ीर वो बंदे हैं जिन्होंने खुद कुर्बानियाँ दी हैं, अपने ख़ानदान में बहुत क्लोज़ रिलेटिव्स को खोया है, तो वो बहुत ब्लंट हैं बहुत सी चीज़ों में, मतलब वो शुगर कोट बात नहीं कर सकते, वो बात डायरेक्ट करेंगे, जिसकी तरफ करनी हो वो उसको उसका नाम लेंगे और बहुत क्लियरली बात करेंगे। इस वजह से वो हमेशा से टारगेट रहे रियासत का भी। और जब इन पे बहुत सारी एलिगेशन मतलब पीटीएम की मैं आपको बताऊँ कि पीटीएम की शुरुआत से हमने जितने भी जलसे किए, आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे हर जलसे में एफआईआर्स हुई हैं। और हर जलसे की एफआईआर में जो है वो दहशतगर्दी के भी वो डाले गए, गद्दारी के भी डाले गए दफ़ात, उसमें रियासत लोगों को वरगलाने के भी डाले गए, स्टेट के खिलाफ वरगलाने के भी डाले गए, उसमें रियासती इदारों के खिलाफ ज़हर या अदावत ये अल्फ़ाज़ यूज़ होते हैं, अदावत और ज़हर उगलने के हवाले से भी हुए। और अली वज़ीर का जो पहला दहशतगर्दी का उन पे दफ़ात लगे थे, वो खड़ कमर के वाक़ये में लगे थे। मैं थोड़ा-सा बैकग्राउंड बता दूँ कि खड़ कमर का वाक़या जो है वो मई 2019 में पेश आया। जब वहाँ एक खातून को ड्यूरिंग ये जो जब भी कोई ब्लास्ट होता है फाटा के इलाकों में, फॉर्मर फाटा के इलाकों में, तो उसमें ऐसा होता है कि वो पूरे इलाके में बस वो कर्फ्यू डाल देते हैं और फिर वो बगैर सोचे-समझे लोगों के घरों में घुसना शुरू कर दे। उसमें एक खातून का जो एक ही बच्चा था, उसको वो ले जा रहे थे, तो खातून ने जब रेज़िस्ट किया तो उसको मारा-पीटा गया। वो ज़ख्मी हुई। उसके ज़ख्मी होने पर वहाँ एक प्रोटेस्ट बैठा हुआ था खड़ कमर दत्तखेल के इलाके में। और ये रमज़ान की बात है 2019 की कि जब उ उसको उस प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट करने जा रहे थे अली वज़ीर और मोहसिन दावड़, वहाँ पे प्रोटेस्टर्स और आर्मी में थोड़े-से वो हुए कि वो स्लोगन चैंटिंग कर रहे थे, आर्मलेस थे, स्लोगन चैंटिंग कर रहे थे, उनके ऊपर फायर खोली गई, डायरेक्ट फायर खोली गई और उसमें 13 के करीब उसी ऑन द स्पॉट 13 के करीब लोग उसमें शहीद हुए, जिसमें छोटे बच्चे भी हैं, मतलब अंडर एज बच्चे अंडर 19, और उसमें 13 के करीब लोग और 40 के करीब उसमें वो ज़ख्मी हुए। उस वक़्त उस प्रोटेस्ट के दौरान अली वज़ीर गिरफ्तार हुए, बाद में मोहसिन दावड़ को भी गिरफ्तार किया गया। उसमें इन पे 780 ए और दहशतगर्दी के बाकी दफ़ात ऐसे लगाए गए कि जिसमें छूटना मुश्किल था, और उसी में जब गिरफ्तार हुए 6 महीने उन्होंने जेल में गुज़ारे, फिर सितंबर 2019 में इनकी रिहाई हुई। वो दफ़ात व आखिर में जो इल्ज़ामात लगे थे वो ख़त्म हो गए, वो केस ख़त्म हो गया। उसके बाद अभी जो सिलसिला शुरू हुआ, तो अभी जो दोबारा हमारा जलसों का और एहतजाजों का सिलसिला शुरू हुआ, तो अली वज़ीर का ये क्लेम था कि वज़ीरिस्तान में एक दफ़ा फिर जो है मुख्तलिफ तंज़ीमों के नाम पे, वहाँ लोकल ग्रुप्स के नाम पे ये जो दहशतगर्दी की लहर है दोबारा उठाई जा रही है, इसको मना करना होगा, इसको रोकना होगा। हम एक और प्रॉक्सी वार की वो नहीं रखते, इतनी ताकत नहीं रखते कि अब फाटा में या वज़ीरिस्तान में एक और प्रॉक्सी वार शुरू हो। ये बात मुसलसल करने की उस पर जो है उनको टारगेट किया गया, और ये जो आप देखें फिर एक तरफ रियासत चाहती है कि वो डायलॉग करे हमारे साथ। एक एक तरफ जब डायलॉग का सिलसिला शुरू करते हैं, उस दूसरी तरफ ये लोग हमारे लोगों को मारना शुरू कर देते हैं। जिसमें एक आपको मिसाल देती हूँ कि जब 2019 में इन्होंने 18 में शुरू किया गया, तो 18 में ही
ایک طرف ڈائلاگ شروع ہوا, دوسری طرف 3 جون 2018 کو علی وزیر کو وانا میں ٹارگٹ کیا گیا. وہاں عین الوزیر جو نذیر گروپ ہے طالبان کا, جو کہ پرو گورنمنٹ طالبان گروپ ہے, اس نے ٹارگٹ کیا علی وزیر کو, اور اس کو کہا گیا کہ آپ یا تو پی ٹی ایم چھوڑ دیں یا پھر آپ جو ہے یہ علاقہ چھوڑ دیں, جس پر ان کے اندر جھڑپ ہوئی. اور آپ کو پتا ہو کہ اس میں 3 لوگ شہید ہوئے, اور اس میں بہت سارے لوگ, یہ جو عارف وزیر ابھی 2020 میں شہید ہوا, یہ اس میں زخمی ہو گیا تھا. ایک جرنلسٹ جو ہے وہ بھی زخمی ہوئے تھے. نذیر گروپ جو ہے آپ کو بتاتی چلی کہ پرو گورنمنٹ گروپ ہے. وہی سلسلہ ایک طرف آپ وہ ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں, پھر یہ 2019 میں دوبارہ شروع ہوا. پھر ہمارے دوست اور پروفیسر ارمان لونی کو قتل کیا گیا, شہید کیا گیا. پھر جب 2020 میں سلسلہ شروع ہوا تو پھر عارف وزیر کو قتل کیا گیا. ابھی پھر جو بات شروع ہو رہی ہے تو وہاں پھر ان کو ایسا لگ رہا ہے کہ شاید ہماری کیونکہ جب مذاکرات ہوتے ہیں, جب بات ہوتی ہے تو آپ نے صاف کا بات کہنی ہوتی ہے, تو ان کو ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ علی وزیر ریزسٹ کریں گے یا اس طرح. یہ کلیم علی کا بھی ہے, یہ کلیم اس کی فیملی کا بھی ہے, اور یہ ہمارا بھی ہے. تو اس وجہ سے ان کو ٹارگٹ, کیونکہ جس ایف آئی آر میں سعدیہ آپ کو بتاتی چلے ان کو لے کر گئے ہیں, اس ایف آئی آر میں میرا بھی نام ہے, اس میں منظور پشتین کا بھی نام ہے, اس میں محسن داوڑ کا نام بھی, اس میں ڈاکٹر سید عالم مسعود کا بھی نام ہے. اور جس جگہ سے انہوں نے علی وزیر کو گرفتار کیا گیا وہاں میں بھی تھی, وہاں محسن بھی تھا, وہاں سید عالم بھی تھا, وہاں پہ منظور پشتین بھی تھا. تو صرف علی کو ٹارگٹ کیا گیا, کیوں؟ تو یہ ایک تو یہ ان کا اس کا یہ مسلسل ریزسٹنس کا جو ریزیلینس کا جو ان کا سلسلہ ہے, ایک یہ ہے. دوسرا ان کو لگ رہا ہے کہ وہ چونکہ بہت بلانٹ آتا ہے, وہ بالکل کمپرومائز بعض چیزوں میں کمپرومائز کا وہ نہیں کرتا, کہ یہ جو سیاہ ہے وہ سیاہ ہے, جو سفید ہے وہ سفید ہے. تو وہ اس وجہ سے اس کو ٹارگٹ کیا گیا. ادروائز ابھی تک پی ٹی ایم میں درجنوں ایف آئی آر ہو چکی ہے, وہ جو قواش ہو چکی ہے میں اس کا نہیں کہتی, لیکن میں اگر اپنی مثال آپ کو دوں, میں اس وقت 12 سے زیادہ ایف آئی آر میں بکڈ ہوں. پچھلے 2.5 سال سے میں ای سی ایل میں ہوں. میں جو اللہ ان کو جنت نصیب کرے, وقار سیٹھ صاحب جو ہائی کورٹ کے چیف جسٹس رہ چکے, انہوں نے مجھے 2019 اکتوبر میں نکالا ای سی ایل سے, بٹ آئی ایم اسٹل ان ای سی ایل. تو یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ جو سلسلہ ہے, ریاست جب نہیں چاہتی نا تو نہ ہائی کورٹ کو مانتی ہے, نہ وہ آپ کے انسانی حقوق کو مانتی ہے. مطلب آپ کسی بھی اس میں اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ کیا علی وزیر کو کیوں اٹھا کے لے گئے, مطلب جس ایف آئی آر کا نام لے اس ایف آئی آر میں تو ہم سب بھی ہیں, تو پھر ہم سب اسی جگہ پہ ہیں, آپ صرف ایک بندے کو ٹارگٹ کرتے ہیں. وزیرستان میں بہت سارے لوگ ہیں, بہت سارے ایم این ایز بھی ہیں, صرف علی وزیر کیوں ٹارگٹ ہوتا ہے؟ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو اشارہ کرتی ہے اس طرف کہ ریاست کو, ریاستی اداروں کو کچھ لوگوں سے مسئلہ ہے, جو ان کو لگتا ہے کہ وہ ان کے وہ جو سیاہ کام ہے وہ آگے لائیں گے, وہ سامنے لائیں گے, اور اس کی وجہ سے ان کو بہت سارے جو دنیا کے سامنے ہے نا, بہت ساری چیزوں کی وضاحتیں کرنی پڑیں گی. اور ہمارا تو جو ایک مین, جو میں کہتی ہوں ڈیمانڈ بہت ساری ہیں, ایک جو مین ڈیمانڈ ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کا, ریاست کو ایشو بھی اسی ایک اس سے ہے کہ جہاں ان کو ماننا پڑے گا کہ انہوں نے کیا کیا ہے. سعدیہ ایک آخری بات یہ ہے کہ دیکھیں, جب ہم کہتے ہیں تو غدار ٹھہراتے, جب ہم کہتے ہیں کہ یہ لوگ لوگوں کو لائے, ازبک کو لائے, تاجک کو لائے, وہاں آباد کیا, وہاں ٹریننگز دی, اور سب کچھ ہمارے علاقوں آپریشن کے نام پہ بھی کارپیٹ بامبنگ کی, اور آئی ڈی پی کیا, لوگوں کو ڈسپلیس کیا, لوگوں کو سب کچھ, تو ہم غدار ٹھہراتے ہیں. یہی بات جب کرنل امام کرتا ہے, اسد درانی کرتا ہے, جب حمید گل نے کی, تو وہ ان لوگوں کو کچھ نہیں کہا جاتا, مطلب وہ خود ایکسپٹ کرتے ہیں کہ آرمی پبلک اسکول کا واقعہ جو ہے وہ کولیٹرل ڈیمیج تھا. لیکن جب فضل خان کہتا ہے تو فضل خان کے اوپر 10 فائرز ہوتی ہیں آن دا اسپاٹ. جب علی وزیر کہتا ہے تو ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, جب منظور پشتین کہتا ہے تو ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. تو یہ ایک چیز ہے کہ مطلب مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ جب ہم سویلینز کہتے ہیں تو ہم پھر ٹارگٹ کیے جاتے ہیں. جب کوئی کرنل, کوئی جرنیل, کوئی بریگیڈیئر ریٹائرڈ وہ کتابیں لکھ کر لاتا ہے کہ ہم نے یہ کیا, تو وہ پھر کچھ نہیں ہوتا. جی یہ آپ نے ویسے ایک بڑی اہم بات کی کہ جب سویلینز یہ بات کرتے ہیں تو وہ غدار ہوتے ہیں, لیکن جب وہی بات کوئی اور اداروں کی طرف سے کرتا ہے تو اس بات کا امپیکٹ ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. سنا ایک چیز جس کے سلسلے میں لوگوں میں خاصی تشویش پائی جا رہی ہے, بھلے ان کا تعلق پشتون تحفظ موومنٹ سے ہو نہ ہو, بھلے وہ پشتون ہوں یا نہ ہوں, لیکن انسانی حقوق پہ یقین رکھنے والے لوگ ہوں, وہ یہ ہے کہ
ایک اسٹیٹمنٹ آئی تھی علی وزیر صاحب کی بیگم کی طرف سے، تو انہوں نے کسی صحافی کو نہیں دی تھی، لیکن ایک جنرل انہوں نے بات کی تھی، اور وہ یہ تھی کہ انہیں نہیں پتا کہ ان کے شوہر کو کہاں رکھا گیا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کو اس بات کا ڈر ہے کہ ان کو نقصان پہنچایا جائے گا، اور جب علی وزیر صاحب گئے تھے تو ان کی جو حالت تھی، ان کو اس بات کی یقین نہیں ہے کہ جب وہ واپس آئیں گے تو وہ اسی حالت پہ آئیں گے۔ تو کیا آپ لوگوں کو اب کچھ علم ہوا ہے کہ وہ کس تھانے میں ہیں، کہاں پر ہیں، اور اس پر اب لیگل پروسیڈنگز کیا ہو رہی ہیں؟ کچھ ضمانت کا سلسلہ بن رہا ہے؟ دیکھیے سعدیہ، ایک تو یہ ہے نا کہ میں نے آپ کو ان کا پورا بیک گراؤنڈ بتا دیا کہ وہ جو ان کا جو اسٹرانگ سٹانس ہے وہی ان کا اس وقت دشمن بنا ہوا ہے، وہ سٹانس اور کلیئر سٹانس جو ہے۔ اور جو جہاں تک ان کی وائف کا تعلق ہے، تو دیکھیں وہ تعلیم یافتہ خاتون ہیں، وہ پڑھاتی ہیں، وہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی ہاؤس وائف ہے یا ان کو بات سمجھ میں نہیں آتی، وہ کوئی جذباتی اسٹیٹمنٹ دیں گی۔ جب کسی گھر میں اتنا زیادہ سیاسی اس کا تعلق ہو، آپ کو پتا ہو کہ ان کے والد اور بھائی جو تھے وہ پختونخوا ملی عوام پارٹی سے تعلق رکھتے تھے، علی خود مارکسسٹ وہ رکھتے ہیں، اس پہ یقین رکھتے ہیں۔ تو جب اتنا پولیٹیکل فیملی ہو، اتنا وہاں پہ خواتین جو ہے وہ تعلیم یافتہ ہوں، تو وہاں ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ کوئی جذباتی اسٹیٹمنٹ دے۔ وہ بالکل اپنی جگہ صحیح بات کر رہی ہیں، کیونکہ وہ یہ سمجھتی ہیں کہ اس بندے کو نہ تو جیل سے ڈرایا گیا، نہ تو بہت سارے دھڑکوں سے اور تھریڈ سے، کہ جب میں نے آپ سے کہا جب الوزیر سے ان کو ٹارگٹ کروایا گیا 3 جون 2018 کو، تو لوکل لوگوں نے ان کی سپورٹ کی، انہوں نے پروٹیکٹ کیا، انہوں نے گھیرا کیا ان کے گھر کے، ہم نے پشاور میں پروٹیسٹ بٹھایا، تب جا کے وہ ہوا، خلاصی ہوئی وہاں پہ، جب گورنمنٹ پہ پریشر آئی، کیونکہ وہ پرو گورنمنٹ ملیٹنٹس تھے۔ اس سارے سلسلے میں جب آپ ان چیزوں کو دیکھ لیں تو آپ کو یقین ہو جائے گا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ ان کو ٹارگٹ کیا جائے۔ ہاں ٹھیک ہے، ہمیں یہ یقین دلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ کراچی جیل میں ہیں اور وہ بہتر ہیں اور وہ ٹھیک ہیں، پر جو سلسلہ میں نے آپ سے وضاحت کی نا کہ جن ایف آئی آرز میں بہت سارے لوگ بکے ہیں، اس میں صرف ایک ہی بندے کو اٹھا کے لے کے جانا، یہ کسی بھی ڈاؤٹ سے کم نہیں کہ اس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اس کو اٹھایا جا رہا ہے۔ مطلب اگر اس کے خاندان کے 18 لوگوں کو پرو گورنمنٹ اور نان اسٹیٹ ایکٹر سے ٹارگٹ کروا کے مروایا جا سکتا ہے، تو ایک بندے کو جیل کے اندر بھی ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، جیسے بہت سارے لوگوں کو کیا گیا ہے۔ مطلب کھڑ کمر کے سارے جو الزامات تھے وہ غلط ثابت ہوتے ہیں اور کیس واپس لیا جاتا ہے، تو پھر ایک اور کیس میں سمپل سے جلسہ، کیمپین، ریلی، دیکھیں یہ اس ملک میں تو ہمیشہ سے قانون کو سیاسی لوگوں کے خلاف استعمال کیا، چاہے وہ پھر بھٹو کے خلاف ہو، چاہے وہ پھر کسی بھی گورنمنٹ کے خلاف ہو، چاہے وہ پھر پی ٹی ایم کے خلاف ہو، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں سعدیہ کہ پشتونوں کی ہم جب بات کرتے ہیں نا جینوسائیڈ کی، تو یہ جینوسائیڈ ایسا نہیں ہوتا کہ کسی بہت بڑے جیسے چنک میں، جیسے خڑ کمر میں مارا گیا، یہ سلسلہ 1948 سے شروع ہوتا ہے۔ مطلب 12 اگست 1948 میں جب خدائی خدمتگار نے ریزسٹ کیا، پروٹیسٹ کیا چارسدہ کے مقام پر، 600 سے اوپر لوگوں کو مارا گیا، اور جو لوگ شہید ہوئے ان سے 70 روپے اس وقت جرمانہ لیے گئے، جو لوگ زخمی ہوئے ان سے 30 روپے لیے گئے، تو یہ جرمانے بھی لیے گئے، جتنی گولیاں جس کو لگی اس گولی، تو لوگوں نے اپنے مردے چھپائے، اپنے گھر کے صحنوں میں دبائے۔ یہ 1948 سے سلسلہ شروع ہوا ہے ہمارا جینوسائیڈ کا، اور جینوسائیڈ میں پھر ٹارگٹ کلنگ بھی آتی ہے، پھر آپ کی گروپ کلنگ بھی آتی ہے، بڑے چنک میں بھی۔ تو خدائی خدمتگار جیسے نان وائلنٹ پیس میکرز کے اوپر اگر ٹارگٹ ہوتا ہے، پھر کوئٹہ کے وکیلوں کا جو قتل عام ہے، پھر اے پی ایس کے بچوں کا جو قتل عام ہے، آپ کسی کی پوری جنریشنز کو مار رہے ہیں۔ پھر جب کوئی ایک بندہ اس چیز کو سامنے لانے کی کوشش کر رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہمارا جینوسائیڈ ہے، تو آپ اس کو بھی ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ تو ہم اس لیے سمجھتے ہیں کہ جینوسائیڈ کا سلسلہ جو ہے یہ ٹاپ کے لیڈرز، جی ٹاپ کے جو جرگا کے لوگ ہیں، جو چاہے وہ پارلیمنٹیرینز ہیں، جو بھی کلیئر بات کر رہا ہے اس کو ٹارگٹ کیا۔ تو ہم اس میں یقین رکھتے ہیں کہ جو بھی سائرہ وزیر کا جو سٹیٹمنٹ ہے علی وزیر کی وائف کا، وہ بالکل کریکٹ ہے، ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، ان کو کسی بھی طریقے سے، چاہے کیونکہ وہ دیکھیں سعدیہ وہ پیشنٹ ہیں، وہ شوگر پیشنٹ بھی ہیں، ان کو باقی بھی پرابلمس ہے، تو آپ کسی بھی طریقے سے ان کو مار کے یہ بھی کلیم کر سکتے ہیں کہ اصل میں ان کو یہ ہو گیا، اصل میں جو پاکستان کا طریقہ کار، کسی بھی سیکیورٹی اسٹیٹ کا طریقہ
अधिकार है कि वो किसी भी तरीके से इस किस्म के लीडर्स को मार सकते हैं। जब टारगेट डायरेक्ट गोली से न मर सके तो फिर इस तरीके से भी वो टारगेट किया जा सकता है। बाकी देखिए, हमने तो कभी भी ऐसा क्लेम नहीं किया इस रियासत में जो कानून के बाहिर हो। हमने कभी ये नहीं कहा कि हम कानून से बालातर होकर हम इंसाफ चाहते हैं। हम तो कहते हैं इस आइन के अंदर जो हमारी बुनियादी इंसानी हकूक है वो हमें दो। तो इसमें ठीक है, रियासत ने एफआईआर्स लगाए हैं, लोगों को जेल लेकर जाएँ। हमने जितनी भी बीबीएज़ जितने भी एफआईआर्स और बीबीएज़ हुई हैं, उसमें अगर अगर अदालत जाना हुआ तो सब अदालतों में पेश हुए हैं। किसी ने भी अदालत को वो नहीं किया कि उसको छोड़ा नहीं या थाने पेश नहीं हुए। हर जगह चाहे वो अली वज़ीर हो, मोहसिन दावड़ हो, मैं हूँ या फिर कोई वर्कर हो, सब जाते हैं। लेकिन हमारा ये डर बिल्कुल बजा है इस रियासत में कि अली वज़ीर को टारगेट किया जा सकता है जेल के अंदर। वो उसके वेयर अबाउट्स बिल्कुल शुरू में अननोन थे। अभी थोड़ा बहुत जो हमें पता है वो तो है, लेकिन हम सिर्फ़ ये चाहते हैं और उसकी फैमिली, आपको ये बताती चलूँ, उसकी फैमिली जो है वो ये चाहती है कि बस अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे 4-5 लोग बेशक हम पे एफआईआर करें, हम उसके साथ रहें ताकि हमें ये श्योरिटी हो कि इसको कुछ नहीं होने वाला। देखिए, किसी भी रियासत में आप देख लें, कोई भी ये डिमांड नहीं करता कि 4-5 लोगों को फैमिली से लेके जाओ, उसके साथ रखो ताकि हमें श्योरिटी हो। जेल में रखो, जितना अरसा ये जेल में रहता है, हम भी साथ में रहेंगे। सिर्फ़ इस वजह से कि हम कानून को मानते हैं, सिर्फ़ इस वजह से कि हम वो सूरे सारे प्रोसीजर को चलने देना चाहते हैं, लेकिन हम ये चाहते हैं कि हमें ये भी श्योरिटी हो कि हमारा लीडर जो है, हमारा बंदा जो है, हमारा दोस्त जो है, वो सिक्योर हो। जी। जी सना, मैं समझ सकती हूँ कि आपका वक़्त बहुत कीमती है। आजकल वैसे भी आप लोगों की एक्टिविटीज़ काफ़ी बढ़ी हुई हैं। बस आपसे एक आखिरी सवाल करूँगी और वो आपसे मुताल्लिक़ है, वो अली वज़ीर से मुताल्लिक़ नहीं है। वो सवाल ये है कि आप बहुत वोकल हैं। मुझे अभी इस पॉडकास्ट में भी आइडिया हुआ है कि आप भी बहुत खुलकर बात करती हैं और आप लगी-लिपटी बात नहीं रखती। अ, कभी सना आपको इस तरह महसूस हुआ, क्योंकि अभी हमने रिसेंटली एक वाक़या देखा करीमा बलोच का, कि उनकी एक बड़ी सस्पिशियस सी डेथ हुई। आपको कभी अ, अपनी जान से रिलेटेड, अपनी सिक्योरिटी से रिलेटेड कभी डर लगा? अ, मैं सादिया पिछले तकरीबन 11-12 साल से सियासत और एक्टिविज़्म मैदान पे खड़े होके ऑन ग्राउंड कर रही हूँ। और इस सिलसिले में सादिया जब बहुत सेवेयर थ्रेट्स मुझे थे, आई नैरोली एस्केप्ड abduction in 2015. I was arrested in 2014. ये आर्मी पब्लिक स्कूल का जो कैंपेन हम चला रहे थे 16 बार एक्शन फोरम के हवाले से, उसमें मैंने सबसे ज़्यादा फेस किया। हुँ। मतलब एज़ एन एक्टिविस्ट, एज़ एन पॉलिटिकल एक्टिविस्ट या कोई भी एज़ अ जर्नलिस्ट भी बहुत सारा फेस किया, बहुत सारी टॉपिक्स पे लिखने के ऊपर। मतलब मैं अगर जर्नलिस्ट के उस पे बताऊँ तो एक था कि ट्रैक टू डिप्लोमेसी पे मैंने लिखा था पाकिस्तान और इंडिया का, उस पे मुझे फेस करना पड़ा बहुत सारा। इस तरह से बहुत सारे टैबू स्टोरीज़ पे काम करने की वज़ह से फेस करना पड़ा एज़ अ जर्नलिस्ट भी। पर एज़ अ पॉलिटिकल एक्टिविस्ट मैंने बहुत सफ़र किया। उसमें ये था कि जब जब आर्मी पब्लिक स्कूल के उस पे हम फ्री जुडिशियल कमीशन की डिमांड कर रहे थे, तो आई नैरोली एस्केप्ड अबडक्शन। मैंने बहुत सारी डिटेंशन फेस की और फ्रैंकली स्पीकिंग सादिया, उस वक़्त मुझे पता भी नहीं होता था किसको डिटेंशन कहते हैं, कि जो जो 6 घंटे और 7 घंटे और 8 घंटे आपको बिठा के रखें और आपकी फैमिली को पता नहीं, वो सड़क के ऊपर से आपको उठा के ले जाके बिठा लें, तो ये डिटेंशन होती है। तो बहुत सारे थ्रेट्स बर्दाश्त किए, ऑनलाइन, ऑफलाइन, सड़क के ऊपर। लेकिन पीटीएम के अंदर मैंने पीटीएम से पहले भी मेरी जॉब्स गईं एज़ एन एक्टिविस्ट, आर्मी पब्लिक स्कूल के उसमें मेरी जॉब्स गईं। मुझे घर से मेरे लैंडलॉर्ड को क्योंकि मुझे घर से निकलवाया गया। बहुत सारे बंदूकें दिखाना, ये मुझे नफ़रत है ब्लैक कलर की वीगो से, उसका पीछा करना, बंदूकें दिखाना, ये सारी। लेकिन मेरी एज़ अ जर्नलिस्ट मैं पीटीवी के साथ काम करती 2018 में, वो मेरी जॉब मुझे बल्कि जॉब से नहीं निकाला गया, सिर्फ़ मुझे कहा गया, बाकायदा प्रोग्राम मैनेजर ने मुझे कहा गया कि यू आर बैन ऑन पीटीवी। तो मैंने कहा कि मैं तो लाइव ट्रांसमिशन करती थी पश्तो की। मैंने उनसे कहा कि आप उठा के देख लें, मैं तो जर्नलिज़्म ग्रेजुएट हूँ, मतलब मुझे पॉलिसीज़ का पता है, तो कोई निकाले कि मैंने, कहते नहीं, हमें ऊपर से ऑर्डर आया है कि आपको बैन किया जाए। जॉब से सिर्फ़ ना निकाला जाए, आपको बैन किया जाए टीवी पे।
तो मुझे 2018 अप्रैल में बैन किया गया पीटीवी पे। फिर मेरी अपनी फेमिनिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ने मुझे नौकरी से निकाला पेशावर में। आई वाज रीजनल हेड, आई वाज वर्किंग विद शिरकतगाह। हुँ, और बहुत सारी फेमिनिस्ट खवातीन ने जो इंसानी हकूक की बात भी करती है, मेरे इदारे को खत लिखे कि इनको निकाला जाए। और डेथ थ्रेट्स तो बहुत फेस की, पर 2019 में मुझे मई के महीना था, तो इससे ये खड़ कमर के वाक़ये से थोड़ा पहले मुझे फ़ोन पे थ्रेट्स मिले, क्योंकि मैंने उस खातून का इंटरव्यू करके क्योंकि मैं खुद काम नहीं कर रही थी, मुझे कोई काम नहीं करने दे रहा था, तो मैंने उस खातून का इंटरव्यू किया था जिसने जो एफसी ने उसके घर घुसने की उसको अटेम्प्ट टू रेप का वो केस था। तो मैंने उसका इंटरव्यू जो है वो बहुत सारी मीडिया आउटलेट्स को भेजा। तो ये बहुत मुश्किल था वहाँ पे लोगों को पहुँचना। ज़ेबा नाम था उनका, मोहम्मद एजेंसी में। हुँ, खैसूर के वाक़ये में हमने जाके उसको रिकॉर्डिंग की, उसको लोगों के सामने लाया। तो ये सारी चीज़ें थी जिसमें पीटीएम का बहुत वो था कि उसमें मुझे डेथ थ्रेट्स थी ही। फिर मुझे बीच सड़क पे रोक के पिस्तौल वो ट्रिगर दबा के और वो करने की कोशिश की, जिस पे मैंने एफआईआर्स भी की। मतलब स्टेट अगर हम पे एफआईआर करती है, तो मैंने भी उस पे एफआईआर करने की कोशिश की। लेकिन ये है कि ये सिलसिला चलता है और ये चल रहा है। मैं हर महीने 6-7 दफ़ा मैं पेशावर हाई कोर्ट, सेशन कोर्ट में पेश होती हूँ। हमारी गिरफ्तारियों के वारंट भी जारी होते हैं, फिर हम उसमें भी जाते हैं और अपनी ज़मानतें करवाते हैं। हर महीने मुझे थाने में भी पेश होना होता है मुख्तलिफ से। मुझे कभी-कभी भूल जाता है किस केस में किस वक़्त पेश होना है। कभी मुझे अपने वकील का भूल जाता है कि कौन मेरा कौन-सा केस लड़ रहा है। ज़्यादा है ना? लेकिन आप ये बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा हेक्टिक है। मैं सादिया, एक जर्नलिस्ट खातून है समीरा नाम है, उनसे एक दिन बात कर रही थी, तो मुझे कहती है कि ऑनलाइन बहुत सारे, मैं एक आखिरी बात करने जा रही हूँ कि मर्दों को दूसरी तरह से डील किया जाता है। हम औरतों के साथ थ्रेट्स या डेथ थ्रेट्स या पिस्तौल, तमाचा दिखाना ये कोई वो नहीं है, लेकिन इसके साथ जो एक और चीज़ की जाती है ना, हमारी पैट्रियार्की को इस्तेमाल किया जाता है। मतलब मेरे भाइयों को कहना, कैसे पश्तून हो, बहन को छोड़ दिया है, मर्दों के साथ आधी रात को जलसा करने जाती है। कैसे पश्तून हो, फिर आप सोचें भाई कि आपकी बहन गायब हो जाएगी तो आपके साथ क्या हो जाएगा? मतलब आप देखें, पैट्रियार्की को इस्तेमाल किया जाता है। रियासती इदारे, स्टेट इदारे इस्तेमाल कर रहे हैं पैट्रियार्की को। वो आपके मीम्स बना रहे हैं, वो आपकी फ़ोटोशॉप तस्वीरें उठा-उठा के एडिट करके आपकी फैमिली को भेज रहे हैं। ये लेवल है यहाँ पे। तो ये जो डेथ थ्रेट्स हैं, ये सिर्फ़ डेथ थ्रेट्स नहीं है। ये जो जो खतरा है, ये सिर्फ़ खतरा नहीं है। ये किस-किस तरीके से आपको हैरास करते हैं, ये किस-किस तरीके से आपकी कैरेक्टर असैसिनेशन करते हैं, ये एक लेवल है। और ऑब्वियसली आई एम अ ह्यूमन बीइंग, मैं सबसे गुज़रती हूँ, मुझे एंग्ज़ायटी भी होती है, मुझे तकलीफ़ भी होती है, मेरी मेंटल हेल्थ पे बहुत असर हुआ है। मगर मैं ये समझती हूँ कि जब भी आप सच का साथ देंगे, जब भी आप स्याह को स्याह और सफ़ेद को सफ़ेद कहेंगे, आपके साथ ऐसा होगा। लेकिन मैं ये भी समझती हूँ, मेरा ईमान है कि जब आप सच्चे हों, जब आप मैदान पे होते हैं, आपको बहुत सारी चीज़ों मतलब देखिए ना, ठीक है, रियासत से तो गिला, रियासत से गिला, रियासती इदारों से भी गिला रियासती। लेकिन व्हाट अबाउट फेमिनिज़्म? जब एक कोई फेमिनिस्ट इदारा आपको नौकरी से निकालता है, जब कोई फेमिनिस्ट आपके खिलाफ खत लिखता है कि इसको नौकरी से, तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो अब जिन चीज़ों से आपको उम्मीदें भी होती हैं, तो वो भी आपको छोड़ देती हैं। लेकिन ये है कि कमिटमेंट, क्लैरिटी और आपका जो विज़न होता है, वो बहुत इम्पोर्टेंट होता है। सादिया, शायद हम रहें या ना रहें, शायद हम हों या ना हों, कम से कम हमारी आने वाली जनरेशन्स जो है, उनको ये गिला नहीं होगा कि यहाँ कोई नहीं था हमारा पूछने वाला, यहाँ कोई नहीं था जिसने स्टैंड नहीं लिया, यहाँ कोई नहीं था जो डट के मैदान पे खड़ा हो। कम से कम हमने ये चीज़ नहीं छोड़ी, कम से कम हिस्ट्री में ये रहेगा कि, और मैं ये आपको बताती चलूँ कि आई एम नॉट समवन के जो कोई कोई बहुत यूनिक काम कर रहा है। पश्तून हिस्ट्री में पाकिस्तान बनने से पहले भी, पाकिस्तान बनने के बाद भी जितनी भी तहरीकें रही हैं, उसमें ख़वातीन ने डट के मुकाबला किया, वो खड़ी रही हैं, वो मैदान पे लड़ी भी हैं, उन्होंने लिखा भी है, उन्होंने सब कुछ किया है। अनफॉर्च्यूनेटली उनके काम को डॉक्यूमेंट नहीं किया गया। जो मुझे मेरा एक ख्वाब है कि मैं शायद ऐसा कर सकूँ, उन पश्तून ख़वातीन को डॉक्यूमेंट कर सकूँ, जिन्होंने हिस्ट्री में बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग किरदार अदा किया है। जी। अम,
یہ جو آپ نے آخری بات کی ہے ثنا، میرے خیال میں یہ پشتون خواتین کے لیے بھی بہت انسپائرنگ ہوگی، کہ ایسا نہیں ہے کہ پشتون خواتین کبھی بھی ظلم کے خلاف یا انسانی حقوق کے سلسلے میں انہوں نے آواز نہیں اٹھائی، لیکن یہ ہے کہ وہ باتیں سامنے نہیں آئیں، اور آپ کی صورت میں آپ جیسے ینگ ایکٹیوسٹ، آپ جیسے ینگ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے لوگ غالباً ان خواتین کی زندگی کو بھی بہتر کر سکتے ہیں۔ ثنا، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا، آپ نے اس پوڈ کاسٹ میں شرکت کی اور آپ نے اتنی کھل کر بات کی، اس چیز کے لیے بھی بہت شکریہ۔ آپ سب لوگوں کا بھی بہت شکریہ جنہوں نے یہ پوڈ کاسٹ دیکھی۔ اس پوڈ کاسٹ میں بہت سی ایسی باتیں ہیں جو غالباً آپ نے مین اسٹریم میڈیا پر نہ دیکھی ہوں، بہت سی ایسی باتیں ہیں جو غالباً آپ کے ذہنوں میں بنے ہوئے اسٹیریوٹائپس جو ہمیں مین اسٹریم میڈیا کی طرف سے آتے ہیں ان کو توڑنے میں مدد دیں۔ اگلی پوڈ کاسٹ تک کے لیے خدا حافظ۔